ایک مرتبہ پھر انعام گھر میں خوش آمدید. اور اب ہمارا سیگمنٹ ہے کار وار لے جا میرے یار. جوشیلے، پھرتیلے اور سریلے. جناب شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے تعارف کرائیں جوشیلے. محمد فرقان میمن حیدرآباد. جناب. آصف ایوب کراچی. جناب. عرفان حسین کراچی. شہناز کراچی. سریلے. محمد الیاس کراچی. عرفان علی کراچی. صحیح. چلیے جناب، پہلا سوال جوشیلے. قرآن پاک کی کس سورت کو قرآن کا دل کہا جاتا ہے؟ سورہ یاسین. آرام سے. سورہ یاسین. سورہ یاسین جواب بالکل درست ہے. پھرتیلے، شاہراہ قراقرم پاکستان کو کس ملک سے منسلک کرتی ہے؟ چین. تین. چائنا. پہلے تین بولے. بولے چین. چین. چائنا سے کرتی ہے. جواب بالکل درست ہے. سریلے، اس پہلی دھات کا نام بتائیے جسے زیورات بنانے کے لیے استعمال کیا گیا. تانبا. کاپر، تانبا. جواب بالکل درست ہے آپ کا. ویری گڈ. جوشیلے، دوسرا سوال. دنیا کی سب سے قدیم شہنشاہیت کس ملک میں ہے؟ دنیا کی سب سے قدیم شہنشاہیت کس ملک میں ہے؟ جاپان. جاپان. جواب بالکل درست ہے. جاپان. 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 ہاں، جاپان. پھرتیلے، ان واحد ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہ کا نام بتائیے جو واقع کربلا کے وقت حیات تھیں. حضرت ام سلمہ. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ. جواب بالکل درست ہے. سریلے، پاک فضائیہ کے پہلے مسلمان سربراہ کا نام کیا ہے؟ پاک فضائیہ کے پہلے مسلمان سربراہ کا نام. ہیلپ لینی. کیو موبائل. کیو موبائل سے مدد لیں گے. کیو موبائل مدد کرے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب، پاک فضائیہ کے پہلے مسلمان سربراہ کا نام بتائیے. میجر عزیز بھٹی. میجر عزیز بھٹی. وہ چیف آف آرمی سٹاف جنرل راحل شریف صاحب کے رشتہ دار ہیں اور وہ پاک فضائیہ میں نہیں تھے بلکہ بری فوج میں تھے اور اس میں جام شہادت نوش کیا ٹینک کے نیچے لیٹ کر بم باندھ کر. میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کے لیے پہلے بہت ساری تالیاں ہونی چاہیے. لیکن جواب بالکل غلط ہے. نام ہے ایئر مارشل ریٹائرڈ اصغر خان. آپ سے ایک غلطی ہو گئی. جوشیلے، یورپ کے کس شہر میں دنیا کا سب سے طویل میٹرو سسٹم موجود ہے؟ لندن. لندن. جواب بالکل درست ہے. گڈ گوئنگ. پھرتیلے، میانمار کس ملک کا نیا نام ہے؟ رنگون. رنگون. جواب غلط ہے آپ کا. برما. سریلے، آپ سے ایک غلطی ہو چکی ہے اور پرتھیلے آپ سے بھی ایک غلطی ہو گئی.
पाकिस्तान के उन वाहिद सरबराह मुमलिकत का नाम बताइए जो ईरान में मदफून है। अब आप दोनों गाड़ी की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। सदर का नाम ना, सदर पाकिस्तान मुमलिकत के सदर का नाम पूछ रहे हैं ना? जी जी, वाहिद सरबराह मुमलिकत का नाम जो ईरान में मदफून है। उनका नाम था इस्कंदर मिर्जा, और आपसे दूसरी गलती भी हो गई। और अब चल रहे हैं जोशीले स्टिल्स की तरफ। पहला स्टिल आ रहा है, अभी तक आपने कोई गलती नहीं की है। स्टिल किस मुल्क का परचम है? अर्जेंटाइन। अर्जेंटाइन। ये परचम अर्जेंटाइन का नहीं है, ग्रीस का है, यूनान का। गलती हो गई आपसे। फुर्तीले स्टिल शख्सियत बताइए कौन है ये? आंखों से पहचानिए, शख्सियत बताइए कौन है? ये पाकिस्तानी अदाकार है। ये मुझे नहीं पता, आप बताएं। हैं? शमीम आरा। जी, शमीम आरा। शमीम आरा। आपने कहा शमीम आरा। वैसे मैं आपको बताऊं, हमारे यहां कभी भी कोई भारतीय तस्वीर आपको नहीं दिखाई जाएगी। पाकिस्तानी शो है, बी पाकिस्तानी बाय पाकिस्तानी। लिहाजा ये जो इधर उधर से आवाजें आ रही थी, ये सब गलत आवाजें थी। आपने कहा शमीम आरा, आंखें देख लेती तो आपको पता चलता ये है ज़ेबा बख्तियार। और अब आपके पास गलती की कोई गुंजाइश नहीं है। सुरीले स्टिल ये रनवे है, लेकिन कहां का रनवे है? जापान। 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 जापान लिया, जापान। ये है मालदीव, यानी मालदीव्स का। ये वाहिद एयरपोर्ट है जो समुद्र के दरमियान है। मुकाबले से आप दोनों ही बाहर हो चुके हैं। और अब जोशीले, आप अभी नहीं, दो गलतियां हो गई आपसे, दो गलतियां हो गई हैं, मुकाबले से बाहर हो गए गाड़ी के आप। जोशीले, अब हम चल रहे हैं ऑडियो। ऑडियो नहीं, अभी भी स्टिल्स हैं। चले जी, ये क्या है? कोई बोलेगा नहीं। बाम मछली। बाम। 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 जल्दी बता। बाम। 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 नहीं, बाम। अब दोबारा बाम। बाम मछली नहीं है ये है ईल फिश। ईल फिश है, ये करंट मारती है। हाँ, पता है मुझे। हाँ, एक और स्टिल है। किस चीज का साइन है ये? नो पार्किंग। इससे पता चलता है कि आपके पास ना लाइसेंस है ना आपको गाड़ी चलानी है। नो पार्किंग है ये नो पार्किंग है। वन वे वन वे वन वे वन वे वन वे वन वे। ये ना वन वे है ना नो पार्किंग है, ये है नो ओवरटेकिंग। नो ओवरटेकिंग साइन। फुर्तीले, आप अभी आखिरी बार मौजूद हैं। आपको भी एक स्टिल दिखाया जा रहा है जी। कौन सी जगह है ये? नहीं, आप नहीं, फुर्तीले।
आप खत्म। यूनान का स्टेडियम है कोई पुराना। नहीं, क्या है ये? स्टेडियम था पुराने दौर का। हम्म? स्टेडियम था पुराने दौर का यूनान। यूनान का तो नहीं है, रोम का है। आपका जवाब गलत हो गया। नाम बता दें। चले, तो आज कोई भी टीम कुछ न जीत सकी। क्यू मोबाइल आप सबके साथ जाएगा। 1 2 3 4 5 6 क्यू मोबाइल आपके साथ जाएंगे। एक वक्फा लेने के लिए हम जा रहे हैं। वक्फे के बाद तैयार हो जाएं, क्योंकि रिजवान नूर साहब यहां आ चुके हैं। आज बड़ी खतरनाक वर्जिश होने वाली है। ये भी ढूंढने के लिए ऊपर आ रहे हैं मोटे ताजे अफराद। जोर लगा के भैया, और फिर होगा मुफ्ता इनाम।